अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द स्मार्ट बायो सिंप्लीफाइड चैनल। आज हमारा 4th लेक्चर है और टॉपिक का नेम है कुरानिक इंस्ट्रक्शंस टू रिवील द स्टडी ऑफ लाइफ। तो उसने कहा है कुरानी हदायत, इंस्ट्रक्शंस का मतलब होता है हदायत, टू रिवील कि वो खोल दे, जाहिर कर दे द स्टडी ऑफ लाइफ, जिंदगी का मुताले को जो है वो क्या कर दे, रिवील कर दे, खोल दे। इन द होली कुरान, तो कहता है कुरान पाक में देयर आर सीवरल वर्सेस, बहुत सारी, सीवरल मीन बहुत सारी वर्सेस, आयात, आयतें जिसे बोलते हैं, डेट हाईलाइट, जो के हाईलाइट मतलब बता रही हैं द स्टडी ऑफ लाइफ, जिंदगी का मुताला, जिंदगी के मुताले को हाईलाइट कर रही है, मतलब वाजिया कर रही हैं। हेयर आर फ्यू कुरानिक गाइडलाइंस, यहाँ पे कुछ कुरानिक जो गाइडलाइंस क्या कहते हैं, इसको भी हदायत बोलेंगे। डेट इनकरेज एक्सप्लोरिंग एंड रिफ्लेक्टिंग ऑन द स्टडी ऑफ लाइफ, जो जिंदगी के मुताले को पे जो है वो रोशनी डालेंगी, एक्सप्लोर का मतलब है दरियाफ्त करेंगी, करने की हौसला अफजाई करती हैं। ठीक है। वजअलना मिनल माई कुल्ला शैइन हय्य, इसका क्या तर्जुमा है, वी मेड एवरी लिविंग थिंग, हमने हर जानदार चीज को बनाया है, फ्रॉम वाटर, पानी से। तो ये सूरह अंबिया अल अंबिया की जो है आयत नंबर कौन सी है, 30 में है, ये 30वीं आयत है। वजअलना मिनल माई कुल्ला शैइन हय्य, तो हमने हर चीज को, हर जानदार चीज को पानी से बनाया है। The Quran mentions in multiple verses that all living things were created from water. तो कुरान कहता है, कुरान ने मेंशन किया है, इसमें जो है बयान किया है, इन मल्टीपल वर्सेस जो है बहुत सारी आयात में इसका बयान आया है। मेंशन का मतलब होता है बयान आया। That all living things, के तमाम जानदार वर क्रिएटेड, बनाए गए हैं, पैदा किए गए हैं, फ्रॉम वाटर, पानी से। वाटर इज डिस्क्राइब्ड एज अ डिवाइन ब्लेसिंग फ्रॉम अल्लाह, तो जो पानी है वो अल्लाह ताला की जो है खुदाई नेमत के तौर पे जो है वो बयान की गई है। द एवरेज वाटर कंटेंट जो है, कहता है जो एवरेज जो पानी की जो है मिकदार कंटेंट करता है, इन डिफरेंट ऑर्गेनिज्म, मुख्तलिफ जानदारों में, रेंजेस बिटवीन 60% टू 90%, तो वो 60 से 90% जो है मुख्तलिफ जानदारों में जो है पानी की मिकदार कितनी पाई गई है, एवरेज अगर देखें तो 60 टू 90% है। The above verse hints at the common origin of all living things in the water. कहता है कि जो ऊपर दी गई है आयत जो है वो हिंट करता है, इशारा करती है, एट द कॉमन ओरिजिन, कहता है कॉमन ओरिजिन के आम जो है इब्तिदा, ओरिजिन का मतलब होता है इब्तिदा होना, ठीक है, ऑफ ऑल लिविंग थिंग, तमाम जानदारों की, इन दी वाटर, पानी में। कहता है कि पानी में जानदारों का जो आम इब्तिदा है उसकी तरफ इशारा करती है जो ऊपर वाली आयत है। खलकल इंसान मिन सलसालिन, खलकल, The above verse hints at the common origin of all living things in water. कहता है कि जो ऊपर वाली वर्स है, आयत है, hints इशारा करती है at the common origin, आम इब्तिदा की तरफ, ऑफ ऑल लिविंग थिंग्स, तमाम जानदारों की, इन द वाटर, पानी में। तो कहता है कि जो ऊपर वाली आयत है उससे पता चल रहा है, वो इशारा कर रही है कि तमाम लिविंग थिंग की जो इब्तिदा हुई है वो पानी से हुई है। ठीक है। खलकल इंसान मिन सलसालिन कल फखार, ही मेड मैन फ्रॉम द क्ले लाइक द पोटर, उसने बनाया, यानी अल्लाह ताला ने बनाया मैन, इंसान को, फ्रॉम क्ले, मिट्टी से, लाइक द पोटर, कुम्हार की तरह। कुम्हार का मतलब क्या है, पोटर जो मिट्टी के बर्तन बनाने वाला है उसको पोटर बोलते हैं, कुम्हार बोलते हैं। बाय द हिंट्स, कहता है इशारों से, गिवन इन बोथ वर्सेस, दीज वर्सेस, इन दोनों कहता है आयात में दिए गए इशारों से, वी कैन फाइंड, हम तलाश कर सकते हैं, द
ایونٹس واقعات ڈیٹ اکرڈ جو کہ وقوع پذیر ہوئے یا واقع ہوئے ان دا کریشن بنانے میں پیدا کرنے میں آف ہیومن بینگس انسانوں کی جو ہے وہ کریشن میں جو واقعات جو ہوئے ہیں ان کو ہم تلاش کر سکتے ہیں. We are advised to think over the possible ways through which such events might have occurred. کہتا ہے کہ ہمیں نصیحت کی گئی ہے to think کہ سوچیں over the possible ways ممکنہ جو طریقے ہیں through which جس کے ذریعے سے such events ایسے واقعات might have occurred واقع ہو سکتے ہیں. تو کہتا ہے کہ ہمیں نصیحت کی گئی ہے کہ ہم ان بارے میں غور و فکر کر سکیں. اللہ آلسو ہینٹس اللہ تعالیٰ نے بھی ہینٹس اشارہ کیا ہے ایٹ دا میتھڈ آف دا ڈیولپمنٹ آف اینیملس انکلوڈنگ ہیومن بینگس. تو اللہ تعالیٰ نے بھی جانوروں کے جو ڈیولپمنٹ ہے بننے کے جو طریقے کی طرف اشارہ کیا ہے جس میں انسان بھی آتے ہیں. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. کہتا ہے دین فیشنڈ وی دی ڈراپ اے کلاٹ. کہتا ہے ہم نے بنایا, فیشنڈ کا یہ مطلب بنتا ہے بنایا, وی ہم نے دا ڈراپ قطرے کو, اے کلاٹ کلاٹ مطلب جمع ہوئے خون میں بدل دیا, دین فیشنڈ اور پھر بنا دیا وی دا کلاٹ جمع ہوئے خون کو, اے لٹل لمپ ایک چھوٹے لوتھرے میں کیا کہتا ہے اس کو بدل دیا. دین فیشنڈ وی دا لٹل لمپ بونس, پھر ہم اسی چھوٹے لوتھرے کو جو ہے وہ ہڈیوں میں بدل دیا. دین کلوتھ دا بون ود فلیش, اور پھر کہتا ہے پھر ان ہڈیوں کے پہ جو ہے وہ گوشت چڑھا دیا. کلوتھ کا مطلب ہے پہنا دیا یا چڑھا دیا, فلیش کا مطلب ہوتا ہے گوشت. ٹھیک ہے, تو یہ سورہ المومنون کی آیت نمبر 14 ہے. ٹھیک ہے, ورس آیت اور ٹھیک ہے. قرآن آلسو ڈسکرائبس دا کامن اوریجن. کہتے ہیں قرآن نے جو ہے عام ابتدا جو اوریجن کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا کسی اوریجن کا مطلب ہے کہ کسی چیز کا نکلنا. ٹھیک ہے, کسی چیز سے نکلنا, اوریجینیٹ مطلب اس کا جو ہے ابتدا. ٹھیک ہے, اس کی جو کامن اوریجن جو ہے ہر ایک کی جو کامن اوریجن کو بیان کیا. اینڈ موڈیفیکیشن آف اینیملس, اور جانوروں کی جو ہے موڈیفیکیشن کا مطلب تبدیلیاں. واللہ خلق کل دابۃ من ماء فمنہم من یمشی علی بطنہ ومنہم من یمشی علی رجلین ومنہم من یمشی علی اربع یخلق اللہ ما یشاء ان اللہ علی کل شیء قدیر. اللہ has created every animal from water. اللہ تعالیٰ نے ہر جانور کو پانی سے بنایا ہے. then some of them, اور اس میں سے کچھ رینگتے ہیں, creep up over رینگتے ہیں their bellies اپنے پیٹوں کے بل. ٹھیک ہے, بیلیز پیٹ. ادرز واک آن 2 legs, کچھ جو ہیں 2 ٹانگوں پر چلتے ہیں. ادرز آن 4, اور کچھ 4 ٹانگوں پر چلتے ہیں. اللہ کریٹس, اللہ تعالیٰ بناتا ہے, واٹ ہی پلیسز جو وہ چاہتا ہے. ٹھیک ہے, شیورلی یقیناً اللہ از موسٹ کیپیبل آف ایوری تھنگ, اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. دس ورس ایکسپلینس, یہ جو آیت ہے ایکسپلین وضاحت کرتی ہے, ڈیٹ اللہ کریٹڈ, اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے, ارلی لائف پہلی جو ہے زندگی, ان لائف واٹر میں, فشز اس کی ایگزامپل میں آتا ہے فشز, اینڈ دین اینیملز ود لیمز, اور پھر جانوروں کو جو ہے لیمز کا مطلب ہے ہاتھوں پاؤں والے جانور, ور ایوولڈ وہاں سے نکلے ہیں. تو امانگ پانی میں بھی بنائے ہیں, پانی میں رہنے والی زندگی بھی بنائی ہے. ٹھیک ہے, اور پانی سے بھی بنایا ہے, ہر چیز پانی سے بنی ہوئی ہے. امانگ سچ اینیمل سم ور کریٹڈ, کچھ کو بنایا ہے, who creep over their bellies, جو اپنے پیٹوں کے بل چلتے ہیں, رینگتے ہیں. and then some were created, اور کچھ کو بنایا ہے, who walk on 2 and some on 4, کچھ 2 ٹانگوں پہ چلتے ہیں اور کچھ 4 ٹانگوں پہ چلتے ہیں.
یہ ہے آج کا ہمارا لیکچر. اگر میرا لیکچر آپ کو جو ہے وہ سمجھ آیا ہو, پسند آیا ہو تو لائک کریں, سبسکرائب کریں, میرے چینل کو اپنے دوستوں سے شیئر کریں. اللہ حافظ.